गाइस, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। आई होप आप सही बहुत अच्छे हो गए, हम भी बहुत अच्छे हैं। मैं हूँ रोहन, आप देख रहे हैं हिंदुस्तानी कपल रिएक्शन। तो हम आ गए आप लोगों के लिए एक न्यू वीडियो लेकर। उस वीडियो का टाइटल है ग्राउंडिंग एंड सजदा, अ साइंटिफिक स्पिरिचुअल हेल्थ कनेक्शन। तो देखते हैं ये वीडियो कैसी होने वाली है। आप लोग भी इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। ये हंसी टीवी की एक वीडियो होने वाली है और बहुत इंटरेस्टिंग ये वीडियो बनाते हैं कि ऐसी ऐसी बात बताते हैं जो इस्लाम में 1400 साल पहले लिख दिया गया है, लेकिन साइंस उसे अभी प्रूव कर रही है। जो साइंटिस्ट होते हैं वो अभी प्रूव कर रहे हैं और ऐसे बेनिफिट्स होते हैं हमारे शरीर के लिए। ठीक है, तो एक बोला जा सकता है ना कि आज जो कुरान शरीफ है वो एक चमत्कारी बुक है। उसमें ऐसी ऐसी चीज लिखी है इंसानों के लिए जो बहुत ज्यादा बेनिफिट होता है। सो वीडियो को लास्ट तक के देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बोलना चाहूंगा वीडियो को लाइक जरूर करना एंड ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करना। तो स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट के। आप सब ने यकीनन अपने बड़ों से कभी ना कभी सुना होगा कि जमीन पर, खास तौर पर ग्रास पर नंगे पांव चलने से दिमाग तेज होता है और इम्यून सिस्टम बेहतर होता है। इम्यून सिस्टम का मतलब कि जिस्म का खुदकार तरीके से बीमारियों से लड़ने की ताकत हासिल करना। अब उस टाइम के अंदर साइंस और टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस नहीं थी कि इस तरह के दावों को साइंटिफिक रिसर्च के तौर पर साबित कर सके, लेकिन आज के टाइम के अंदर ये सवाल पैदा होता है कि इस बात में आज किस हद तक सच्चाई है। आज हम सब लोग जानते हैं कि 90% से ज्यादा लोग आज इस आदत को खत्म कर चुके हैं और इसी छोटी सी आदत को छोड़कर अस्पताल बीमारियों से और फार्मेसियां दवाइयों से बढ़ती जा रही हैं। जमीन के साथ कनेक्शन बनाने का एक ऐसा कुदरती राव जिसको ना सिर्फ आज की मेडिकल साइंस साबित करती है बल्कि अल्लाह ताला भी इंसानों को दिन में 5 मरतबा हुक्म देता है। एक ऐसा राव जिसको आज भी डॉक्टर मरीजों से छुपाते हैं। एक ऐसी रिसर्च जो कि आपके होश उड़ा देगी। आइए जानते हैं। जमीन पर नंगे पांव चलने के अमल को साइंटिफिक टर्म के अंदर अर्थिंग या फिर ग्राउंडिंग कहा जाता है। इसका मतलब यह है कि कोई इंसान अपने जिस्म को बराह रास्त डायरेक्टली जमीन से जोड़ता है, खास तौर पर बगैर जूते या फिर चप्पल के। जमीन का कुदरती चार्ज होता है नेगेटिव और इसीलिए आप देखते हैं कि घरों के अंदर लगे हुए सोलर सिस्टम या फिर बिजली के इंस्ट्रूमेंट की अर्थिंग के जरिए इजाफी चार्ज को जमीन के अंदर भेज दिया जाता है ताकि बिजली का निजाम महफूज रहे। साइंस आज ये कहती है कि इंसानी जिस्म भी मुख्तलिफ रोजमर्रा के काम की वजह से स्टैटिक चार्ज हासिल कर लेता है, जैसा कि मोबाइल फोन्स, वाईफाई, आर्टिफिशियल लाइट, इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट और खास तौर पर जब जिस्म को बार बार किसी सतह से रगड़ा जाए, जैसा कि हाल ही में मेरे साथ हुआ जब मैं लंबे वक्त तक गाड़ी चलाता रहा और मेरी कमर बार बार लेदर की सीट से रगड़ खाती रही तो मेरे जिस्म के अंदर स्टैटिक चार्ज जमा हो गया और जब घर आकर मैंने मेटल वाले दरवाजे को हाथ लगाया तो मुझे एक हल्का सा झटका महसूस हुआ और ये दरअसल स्टैटिक चार्ज का इखराज था जो कि मेरे जिस्म से मेटल के अंदर मुंतकिल हो रहा था। अब इस तरह के चार्ज को न्यूट्रल करने के 2 बेहतरीन तरीके हैं। पहला तरीका है कि मेटल को छूना, जैसा कि गाड़ी की बॉडी को या फिर मेटल के दरवाजे को छूकर ये चार्ज उसके अंदर मुंतकिल कर देना। आपको ये बात जहन में रखनी चाहिए कि स्टैटिक चार्ज की शिद्दत और इससे लगने वाले झटके का इन्हिसार नमी या फिर ह्यूमिडिटी पर भी होता है, क्योंकि खुश्क मौसम के अंदर ये चार्ज ज्यादा जमा होता है। और दूसरा तरीका है ग्राउंडिंग या फिर अर्थिंग। ग्राउंडिंग का अमल ना सिर्फ जिस्म से स्टैटिक चार्ज खत्म कर सकता है बल्कि जिस्म के अंदर मौजूद क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन को भी कम कर सकता है। जैसा कि मुख्तलिफ साइंटिफिक रिसर्च से ये साबित हो चुका है कि जमीन पर कुछ वक्त तक नंगे पांव चलने से जमीन के इलेक्ट्रॉन्स आपके जिस्म के अंदर दाखिल हो जाते हैं और इजाफी पॉजिटिव चार्ज को आपके जिस्म के अंदर न्यूट्रल कर देते हैं। अब इसका मतलब यह है कि आपके जिस्म के अंदर फ्री रेडिकल्स न्यूट्रल हो जाते हैं और फ्री रेडिकल्स वही होते हैं जो कि आपके जिस्म के अंदर सोजिश को बढ़ाते हैं, बुढ़ापा, कैंसर और कई बीमारियों की वजह बनते हैं। फ्री रेडिकल्स को हम आसान उर्दू के अंदर गुमराह कुन ज़रात कह सकते हैं, क्योंकि ये ज़रात जिस्म के अंदर घुसकर मुख्तलिफ खुलियात या फिर सेल्स को नुकसान पहुंचाते हैं। और अगर साइंटिफिक टर्म में बात करें तो ये वो ज़रात होते हैं जो कि अपना एक इलेक्ट्रॉन खो चुके होते हैं और इसीलिए बहुत तेजी से दूसरे मॉलिक्यूल से इलेक्ट्रॉन छीनने की कोशिश करते हैं। अब इसकी वजह से होता यह है कि ये अमल इंसानी सेल्स को इंतहाई नुकसान पहुंचाता है, क्योंकि इसकी वजह से उम्र तेजी से बढ़ती है, बुढ़ापा जल्दी आता है और इसके अलावा कैंसर और दिल की बीमारियां बहुत तेजी से लगती हैं। साल 2012 के अंदर जर्नल ऑफ एनवायरनमेंट एंड पब्लिक हेल्थ के अंदर, इसके अलावा फ्रंटियर्स इन फिजियोलॉजी सन 2020 के अंदर, क्लिनिशियन जर्नल के अंदर भी कुछ रिपोर्ट्स पब्लिश हुई जिसके अंदर ग्राउंडिंग के मुतालिक कुछ हैरत अंगेज रिजल्ट सामने आए। इन साइंटिफिक रिसर्च की रिपोर्ट्स के अंदर वाज़े तौर पर यह बताया गया कि ये ग्राउंडिंग सोजिश के अंदर कमी, नींद के अंदर बेहतरी लाने, दर्द के अंदर कमी, स्ट्रेस के अंदर कमी और इसके अलावा ब्लड प्रेशर और दिल की धड़कन को बैलेंस करने के अंदर इंतहाई कारआमद है। पबमेड, जो कि दुनिया की सबसे बड़ी बायोमेडिकल लिटरेचर की वेबसाइट्स में से एक है, इस पर मौजूद मुख्तलिफ रिसर्च पेपर्स के मुताबिक ग्राउंडिंग से कोर्टिसोल हार्मोन्स का लेवल बैलेंस होता है, जो कि टेंशन और नींद के निजाम के अंदर इंतहाई अहम होता है। और आप खुद जानते हैं कि टेंशन और नींद की कमी बजाते खुद हजारों कॉम्प्लिकेटेड बीमारियों की वजह भी है।
اور اس ریسرچ کے اندر یہ بھی بتایا گیا کہ آپ کی میموری یعنی یادداشت اور آپ کے دماغ کے کام کرنے کی صلاحیت کا تعلق آپ کے جسم کے اندر موجود خون کے بہاؤ یا پھر بلڈ سرکولیشن اور نیورونز کے آپس میں کنیکشن کے ساتھ ہے۔ جب آپ زمین سے جڑتے ہیں تو آپ کے جسم کے اندر سوزش کم ہوتی ہے، نیند بہتر ہوتی ہے اور آپ کے اعصابی نظام کو سکون ملتا ہے، اور ان سب چیزوں کا آپ کے دماغ کی پرفارمنس پر براہ راست اثر ہوتا ہے کیونکہ آپ کی یادداشت بہتر ہوتی ہے۔ کلیولینڈ کلینک اور دیگر نیورو سائنس کے ادارے یہ بتاتے ہیں کہ بہتر نیند اور بہتر آکسیجن دماغی صحت کو بڑھاتی ہے اور گراؤنڈنگ ان دونوں چیزوں کے اندر مدد کرتی ہے، کیونکہ گراؤنڈنگ سے جسم کے اندر ری ایکٹیو آکسیجن سپیشیز کم ہو جاتے ہیں اور یہ وہ فری ریڈیکلز ہوتے ہیں جو کہ ہیومن سیلز کو نقصان پہنچاتے ہیں، اور جب یہ جسم میں کم ہوتے ہیں تو جسم کا قدرتی امیون سسٹم سٹرونگ ہونے لگتا ہے جو کہ خود بیماریوں سے لڑتا ہے۔ اس کے علاوہ گراؤنڈنگ سے جسم کے وائٹ بلڈ سیلز کی تعداد بھی بڑھتی ہے جو کہ جسم کو وائرسز اور بیکٹیریا سے بچاتے ہیں۔ ننگے پاؤں چلنے سے ریڈ بلڈ سیل وسکوسٹی بہتر ہوتی ہے جس کی وجہ سے انسان کا بلڈ پریشر بھی بہتر ہوتا ہے جو کہ دل کے صحت مند ہونے کی علامت ہے۔ مزید میڈیکل ریسرچ یہ بھی بتاتی ہے کہ گراؤنڈنگ کا تعلق آٹونومک نروس سسٹم بیلنس کے ساتھ بھی ہے جو کہ سٹریس کم کرنے کے اندر انتہائی اہم کردار ادا کرتا ہے۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جب سے جوتے بنانے والی کمپنیز نے اپنے جوتے بیچنے کے لیے فیشن کے طور پر بڑے بڑے سول، پلاسٹک، ربڑ یا پھر موٹے لیدر کے جوتے بنانا شروع کیے تو اس کی وجہ سے انسانوں کا تعلق زمین سے کٹ گیا، یعنی اگر آپ جوتے پہن کر زمین پر بھی چلیں تو گراؤنڈنگ انسانوں کے لیے نہیں ہو پاتی۔ آج ان جوتوں کا مقصد پاؤں کو زخمی ہونے سے بچانے کے ساتھ ساتھ فیشن بھی بن چکا ہے۔ اب ان جوتوں کا سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ ان بچوں کو بھی بچپن سے جوتے پہنانے کی عادت ڈال دی جاتی ہے جو کہ ابھی چل ہی نہیں پاتے، اور پھر اس کے بعد بچوں کو اس طرح کے ٹائٹ جوتے پہنائے جاتے ہیں جس کی وجہ سے ان کے پاؤں اور انگلیوں کی قدرتی شیپ تک بدل رہی ہے، اور بالکل یہی کیس خاص طور پر عورتوں کی ہیلز اور ان کے پنجوں پر سب سے زیادہ پریشر پڑنے کی وجہ سے بھی ہو رہا ہے کیونکہ ان کی شیپ چینج ہو رہی ہے۔ کچھ جوتے خصوصاً ربڑ اور پلاسٹک والے جوتے انسان کو زمین سے آئسولیٹ کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے گراؤنڈنگ نہیں ہو پاتی۔ اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جوتے پہننا غلط ہے، بلکہ کچھ وقت ننگے پاؤں زمین پر چلنا انتہائی ضروری ہے کیونکہ زمین کی سطح 0 وولٹ رکھتی ہے اور اگر جسم مصنوعی ماحول کے اندر ہو تو وہ چارج ایکومولیٹ کرتا ہے یا پھر اپنے جسم پر اکٹھا کرتا ہے، مثال کے طور پر کار کی سیٹ سے رب کرنے کے بعد، اور اس کو گراؤنڈنگ کے ذریعے اس چارج کو نیوٹرلائز کیا جا سکتا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے آبا و اجداد اس زمین سے جڑے رہتے تھے، ہر وقت جوتوں کی بجائے صرف ننگی زمین پر بھی چلا کرتے تھے جس کی وجہ سے ان کے اندر بیماریاں بہت کم تھی، اور آج جہاں پر ہماری جنریشن نے باقی قدرتی چیزوں کو، قدرتی ماحول کو، قدرتی خوراک کو جس طرح سے ماڈرنزم کے نام پر چھوڑ دیا ہے، بالکل اسی طرح سے یہ طریقہ علاج بھی شامل ہے جس کو چھوڑ دیا گیا ہے۔ اب آپ ایک بات یہ بھی جان لیں کہ صرف ننگے پاؤں چلنا کافی نہیں ہے بلکہ یہ بھی میٹر کرتا ہے کہ آپ کس زمین پر چل رہے ہیں۔ مثال کے طور پر گھاس پر، یہ گھاس سب سے زیادہ بہترین اثر دیتی ہے خاص طور پر صبح کے وقت شبنم کے ساتھ، جیسا کہ ہمارے بڑے کہا کرتے تھے۔ شبنم سے مراد موئسچر، کوئی اور شبنم نہیں۔ یہ شبنم کا عاشق ہے، شبنم نے اسے چھوڑ کر کسی اور سے شادی کر لی۔ یہ کون ہے؟ ارے یہی تو شبنم ہے۔ اس کے بعد ہے گیلی مٹی۔ اب ویسے تو یہ گیلی مٹی الیکٹرک کرنٹ کو بہتر طریقے سے منتقل کر سکتی ہے لیکن گھاس کے مقابلے میں کافی حد تک کم ہے، اور اس کے بعد تیسرے نمبر پر آتی ہے ریت۔ اس پر چلنا بھی فائدہ مند ہے لیکن بہت کم، اور سب سے آخر میں آتا ہے کنکریٹ، اور یہ صرف تب فائدہ دیتا ہے جب یہ زمین سے براہ راست جڑا ہو یا پھر اس کے نیچے انسولیشن موجود ہو۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ اسلام کے اندر بھی صفا و مروہ کی صحیح کرنا اور نماز کے دوران سجدے کا عمل بھی ہمیں زمین سے جوڑے رکھتا ہے، اور اس سجدے کے دوران انسانی جسم سے تمام فری ریڈیکل نکل کر زمین کے اندر چلے جاتے ہیں اور انسان کو ڈپریشن اور ہزاروں طرح کی بیماریوں سے بچاتے ہیں، اور یہ عمل انسان اللہ کے حکم پر دن کے اندر 5 مرتبہ کرتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اللہ پاک انسانوں کو حکم دیتا ہے کہ جتنا ہو سکے زمین پر سجدہ کرو یا پھر اس زمین کی سختی کو محسوس کرو۔ اب اس سے بالکل واضح ہے کہ یہ طریقہ علاج انسانوں کو بنایا ہوا نہیں بلکہ یہ اللہ کے حکم پر بنا ہے جو کہ جسم کے کام کرنے کا طریقہ بہتر طور پر جانتا ہے، اور یہ محض صرف روحانیت نہیں بلکہ فطری نظام کے ساتھ ایک ہم آہنگی بھی ہے، اور اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ آج 1400 سال گزرنے کے بعد اس کا فائدہ دیکھ کر ماڈرن لوگ اپنے بیڈ کے نیچے اور کرسیوں کے نیچے ارتھنگ شیٹس اور میٹس کا استعمال اسی لیے کرتے ہیں تاکہ زمین کے ساتھ براہ راست جڑے رہیں۔ ایک کتاب ہے جس کا نام ہے ارتھنگ دی موسٹ امپورٹنٹ ہیلتھ ڈسکوری بائی کلنٹن اوبر اسٹیفن ٹی سنارتا، اور یہ پوری کتاب اسی کانسیپٹ پر بیس کرتی ہے۔ آج ہی سے جتنا ہو سکے نیچر سے جڑنے کی کوشش کریں اور دن کے اندر کم از کم 20 سے 30 منٹ زمین پر ننگے پاؤں چلنے کی عادت ڈالیں۔ صاف جگہ پر چلیں، نہ کہ کانٹے دار یا پھر گندی جگہوں پر۔ آہستہ آہستہ شروع کریں اور اس کے بعد اس کا ٹائم بڑھاتے جائیں، اور انشاءاللہ کچھ ہی ہفتوں کے اندر آپ اپنے جسم کے اندر واضح طور پر فرق دیکھیں گے۔ یہ ویڈیو ان لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جن کو اس کی سخت ضرورت ہے۔
باقی کیا آپ میں سے بھی کوئی ایسا شخص پہلے سے موجود ہے جو کہ اس ویڈیو کے آنے سے پہلے بھی ننگے پاؤں واک کیا کرتا تھا؟ مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتانا. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو. The Prophet ﷺ would tell the Sahaba to walk bare feet. كان النبي صلى الله عليه وسلم يأمرنا أن نمشي حفاة. The Prophet would command us to walk bare feet, so that the feet also get used to the hardship of walking on bare ground. And this was one of the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and it's something that you can practice, again, depending on the situation. सो गाइस ये था वीडियो. भाई बहुत ज्यादा शॉकिंग वीडियो था और बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो था. आप देख सकते हो कि 1400 साल पहले कोई कैसे लिख सकता है कि ये हमारे लिए इतने ज्यादा, मतलब हमारी बॉडी के लिए बेनिफिट होंगे, खाली पैर चलना, ठीक है, और सजदा, ठीक है, ये सब चीज कैसे आप कोई इंसान लिख सकते हैं. आप समझ सकते हो कि यार इससे ये प्रूव होता है कि जो हमारा क्रिएटर है, इस दुनिया को बनाने वाला है, वो ही ये सब चीज को बताया, तो ही ऐसी सब साइंटिफिक चीज लिख सकता है कोई भी. यार रियली बहुत अमेजिंग ये वीडियो था. मैं तो जब भी कुरान शरीफ पे रिसर्च करता हूँ और उनके सूरे में देखता हूँ कि ऐसे ऐसे बेनिफिट्स लिखे रहते हैं इंसानों के लिए, मैं खुद ज्यादा शॉक्ड हो जाता हूँ. मैं सोचने के लिए मजबूर हो जाता हूँ कि यार बहुत बेहतरीन ये और एकदम चमत्कारी किताब है. यस बिल्कुल, आप देख सकते हो, मतलब ये सिर्फ एक ही चीज नहीं है, ऐसी बहुत सी हजारों साइंटिफिक चीजें लिखी हुई है कुरान में. मतलब आप जब पढ़ोगे तो खुद शॉक हो जाओगे और सोचने को मजबूर हो जाओगे कि ये चीजें कोई नॉर्मल इंसान तो लिख ही नहीं सकता. ये जो हमें बनाने वाला है, जो हमारा क्रिएटर है, वही ये सारी चीजें बता सकता है. मतलब आप देखो हमारी बॉडी के अंदर की चीजें, आसमानों की चीजें, जमीन के अंदर की चीजें और समुद्र के अंदर की चीजें, जानवरों के कितने क्रोमोसोम्स है, ये सारी चीजें एक छोटी सी छोटी चींटी से लेके इंसान, बच्चे कैसे रहते हैं पेट में, ब्लैक होल, इतने मतलब बच्चे कैसे पैदा होते हैं, पूरा मतलब स्टार्टिंग से कैसे बनते हैं, कि सारी चीजें इतनी डिटेल से सिर्फ और सिर्फ हमारा क्रिएटर ही लिख सकता है. सो गाइस ये था वीडियो. आप लोगों को कैसा लगा जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना. और अगर आप इस वीडियो पे न्यू होंगे तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पे सेट कर लेना. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, लव यू गाइस.